नाज मीडिया उर्दू में आपका खैर मकदम है। इस वीडियो को पेश करने में ताउन किया है हीलिंग ट्री हॉस्पिटल, मल्टी सुपर स्पेशलिटी बेदर, अहमद टूरिस्ट एंड ट्रैवल्स, हज और उम्रा सर्विसेज। आपकी खिदमत हमारे नज़र में किसी इबादत से कम नहीं, आपका एतमाद ही हमारी कामयाबी है। खानका शरीफ हज़रत पीर पादशाह अलवी बेदर में हर साल की तरह इस साल भी बतारीख 10 मुहर्रम 29 जुलाई बरोज़ हफ्ता बाद नमाज ज़ोहर ठीक 2 बजे दिन ज़ियारत मूवी मुबारक व ग़िलाफ़ कबा का एहतमाम कराया गया। जलसा का आगाज़ करत कलाम पाक से हुआ। नात शरीफ व मनक़बत के बाद हाफिज़ मौलाना सैयद शाह मुईन अल-दीन हुसैनी जानशीन सजादा नशीन का ईमान अफरोज़ बयान बउनवान मरका करबला और हालात अहल बैत तफसील से बयान किया गया। इसके बाद ज़ियारत मुबारक व ग़िलाफ़ कबा का एहतमाम किया गया। यह तमाम कार्रवाई सैयद शाह अज़ीज़ुल्लाह अलवी की सरपरस्ती और निगरानी में कराएगी। इस मौके पर सैयद शाह असदुल्लाह हुसैनी सजादा नशीन मुतवल्ली दरगाह व खानका हज़रत ख्वाजा अबू अल-फैज़ सैयद शाह मुनीर अल-दीन कादरी अल-मुल्तानी, शाह इब्राहिम कादरी, डॉक्टर सैयद हुसैन अल-दीन कादरी, अज़ीर मिर्ज़ा चिश्ती निज़ामी, सैयद शाह तबरेज़ कादरी अल-मुल्तानी, डॉक्टर सलीम अल-दीन नूरी, सैयद सुहेल अहमद के अलावा कसीर तादाद में ज़ारिन मूवी मुबारक व ग़िलाफ़ कबा की ज़ियारत की। इस मौके पर सैयद शाह कलीम अल्लाह अलवी ने तमाम ज़ारिन को ज़ियारत करवाए। सैयद शाह फसी अल्लाह अलवी और सैयद शाह सफ़ी अल्लाह अलवी ने तमाम ज़ारिन का इस्तकबाल किया। खोल ले, तारीख का मुताला करे, पढ़ेंगे तो मालूम होगा कि 21 अफराद अहले बैत के थे और बाकी के अफराद सहाबा के शहजादे थे, उनकी औलाद थे। 7 मुहर्रम तक पुरजोर मुतालबा होता रहा। उसके बाद 7 मुहर्रम से पानी बंद कर दिया गया, खाना बंद कर दिया गया। आप घोड़े घटे जानवर पानी पीते थे, लेकिन खानदान रसूल पर पानी बंद कर दिया गया। खानदान रसूल को परेशान किया। बताना चाहूंगा कि नमाज, रोजा, हज और ज़कात, तस्बीह के दाने ही सब कुछ नहीं है। अहले बैत की गरीब नवाज आना सागर को कासे में बुलवा लिए। क्या इमाम हुसैन नहर फरात को नहीं बुला सकते थे? इस्लाम बचाने के लिए आए तो करामत दिखाना पड़ा। और इमाम हुसैन इस्लाम गरीब नवाज इस्लाम फैलाने के लिए आए थे, करामत दिखला के इस्लाम फैलाए। और इमाम हुसैन इस्लाम को आग लग गई तो सैयदा ज़ैनब की जब आग लग गई तो आप ख्वाब देखते हैं कि एक पर्दापोश खातून पुराने फलक के दरमियान, पुराने मलक के दरमियान, कुदसियाने फलक के दरमियान अर्श से फर्श पर तशरीफ ला रही है। पर्दापोश खातून है और उनके इर्द गिर्द पुराने मलक है, कुदसियाने फलक है। वो पर्दापोश खातून अर्श से नीचे आती है, नीचे आते आते करबला की सरजमीन पर आती है। वो पर्दापोश खातून आकर करबला की जमीन को झाड़ू दे रही है और कभी कंकर उठा रहे हैं, कभी रेत को साफ कर रहे हैं। सैयदा ज़ैनब ख्वाब देख रहे हैं। सैयदा ज़ैनब कुदसियाने फलक के दरमियान आए हैं। आप कौन हैं? जरा आप अपना निकाब तो हटाएं, आप अपना हिजाब तो बताएं, आप कौन हैं बताएं। जैसे ही वो पर्दापोश खातून जो है अपना निकाब उठाते हैं तो वो कोई और नहीं सैयदा कायनात फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है, जो शब आशूरा के मौके पर करबला की ज़मीन को साफ कर रहे हैं, रेत को जो है हटा रहे हैं और जो है झाड़ू दे रहे हैं। और मैं आपसे अर्ज़ करना चाहूँगा 10 मुहर्रम हराम की जो है फजर का वक्त आता है, अली अकबर अज़ान देते हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इमामत फरमाते हैं और ऐसी लंबी तिलावत करते हैं और तिलावत कर रहे हैं। आपकी आँख से आंसुओं का सैल रवान जारी है। मैं बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ना चाहूँगा कि फजर की नमाज के बाद बड़ी तेज़ी के साथ खानवादा नबुव्वत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जामी शहादत नोश फरमाते हैं। यके बाद दी गरे जामी शहादत नोश फरमाते हैं। मैं अर्ज करना चाहूँगा कि 6 माह के अली असगर हैं। देखिए इस्लाम के लिए, शरीयत के लिए और दीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 6 माह के अली गरीबों के आका पे बेहद दुरूद, हम फ़कीरों की सरबत पे लाखों सलाम। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमे बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम। यारे
اکرم تاجدار حرم نوبہار جان رحمت لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت لاکھوں سلام سوہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت لاکھوں سلام غوث العظم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا حسین سید الشہداء الصلاۃ والسلام علیہ جان حیدر نبی فاطمہ الصلاۃ والسلام علیہ یا حسین سید الشہداء الصلاۃ والسلام علیہ جان حیدر نبی فاطمہ الصلاۃ والسلام علیہ دوستان نبی میں ہے وہ یا حسین جو بھی دل سے کہا یا حسین ابن مشکل کشا الصلاۃ والسلام علیہ یا حسین سید الشہداء الصلاۃ والسلام علیہ جان حیدر نبی فاطمہ الصلاۃ والسلام علیہ کیسا نورانی وہ قافلہ کیسا قرآنی وہ قافلہ کیسا نورانی وہ قافلہ کیسا قرآنی وہ قافلہ کاروان رسول خدا الصلاۃ والسلام علیہ یا حسین سید الشہداء الصلاۃ والسلام علیہ جان حیدر نبی فاطمہ الصلاۃ والسلام علیہ ظلم پر ظلم ہوتا رہا ظلم کی ہو گئی انتہا ظلم پر ظلم ہوتا رہا ظلم کی ہو گئی انتہا ظلم سہتے رہے بے خطا الصلاۃ والسلام علیہ یا حسین سید الشہداء الصلاۃ والسلام علیہ جان حیدر نبی فاطمہ الصلاۃ والسلام علیہ کاش ہوتے جو کربل میں ہم جان دے دیتے آقا پہ ہم ہو کے قربان دیتے صدا الصلاۃ والسلام علیہ یا حسین سید الشہداء الصلاۃ والسلام علیہ جان حیدر نبی فاطمہ الصلاۃ والسلام علیہ الصلاۃ والسلام علیہ نہ ہوا اور نہ ہوگا کبھی انبیاء اولیاء ہیں گواہ نہ ہوا اور نہ ہوگا کبھی انبیاء اولیاء ہیں گواہ یہ کیا عجب ہے یہ کرب و بلا الصلاۃ والسلام علیہ اے شہنشاہ کون و مکان الصلاۃ والسلام علیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زہوقا قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حسین منی وانا من الحسین قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ۔ الحمدللہ آج خانقاہ علوی میں لال دروازے میں امام حسین علیہ السلام کے منہ مبارک کی زیارت کروائی گئی۔ بڑا نورانی منظر
بڑا روحانیت مجھے نظر آئی۔ الحمدللہ آج اس عظیم ماہ مبارک کی زیارت سے اہل ایمان بڑی تعداد میں زیارت کا شرف حاصل کیے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی امام حسین علیہ السلام کے ماہ مبارک کی فیوز و برکات ہم تمام کو عطا فرمائے، اور امام حسین علیہ السلام کے ماہ مبارک کی برکتوں سے وطن عزیز ہندوستان میں امن، عافیت، بھائی چارہ، اخوت کا ماحول عطا فرمائے۔ تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم زبان فیض ترجمان سے ارشاد فرماتے ہیں، حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ اور اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ۔ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ حسن اور حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہے۔ میں اس موقع پر یہ بات کو واضح کرنا چاہوں گا کہ امام حسن علیہ السلام سر سے لے کے سینے تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے، اور سینے سے لے کے قدم مبارک تک امام حسین علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وصال ظاہری کے بعد جب صحابہ کرام تاجدار مدینہ کا دیدار کرنا چاہتے، تاجدار مدینہ کو دیکھنا چاہتے، تو دونوں شہزادوں کو بلواتے، امام حسن کو بلاتے اور امام حسین علیہ السلام کو بلاتے۔ جب دونوں شہزادے بیک وقت تشریف لاتے تو صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ یہ شبیہ مصطفیٰ نظر آتے تھے اور ہم تاجدار مدینہ کا دیدار کر لیتے۔ میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ تمام حضرات امام حسین علیہ السلام 72 شہدائے کربلا کی بارگاہ میں اپنے اپنے طور پر خراج عقیدت و محبت پیش کرتے رہیں۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔